अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान स्पेशल के साथ मैं हूं आपका होस्ट हैदर अली और आप देख रहे हैं पाकिस्तान न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन, आज एक बहुत ही अहम टॉपिक को लेकर मैं यहाँ मौजूद हूँ, जिसका उन्वान है माह ज़िल हज्जा की फ़जीलत और अहमियत और ईद उल अज़हा। ईद उल अज़हा के मुतालिक बहुत से सवालात हमारे नाज़रीन ने हमें ईमेल किए और उसके साथ साथ कुछ हमारे दिलो दिमाग में कुछ ऐसे सवालात मौजूद थे और कुछ ऐसे सवालात हमारे अपने ही दिलो दिमाग में मौजूद थे जिसके बारे में जवाबात लेने के लिए, अपनी इस्लाह के लिए और अपने नाज़रीन की इस्लाह के लिए आज हम दोबारा मुफ्ती मोहम्मद इमरान यूसुफ़ी साहब के पास आज हम दोबारा मौजूद हैं और इनसे हम सवालात करेंगे, जवाबात भी लेंगे। और सबसे पहला सवाल यही कि मुफ्ती साहब, माह ज़िल हज्जा की फ़जीलत और अहमियत। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाता है, वल फ़ज्रि व लयालिन अश्रिन वश्शफ़इ वल वत्र, और फ़जर की कसम और 10 रातों की कसम और वत्र की कसम जब वो फूट पड़े। अब मुफ़स्सिरीन कराम ने तफ़सीर इब्न कसीर में वल फ़ज्र से मुराद जो है वो यौम नहर लिया है कि इससे मुराद 10 ज़िल हज्जा का दिन है कि ये जिसकी कसम अल्लाह ख़ुद उठा रहा है, तो इसकी अहमियत का अंदाज़ा कौन कर सकता है, इहाता कौन कर सकता है कि जिसके बारे में अल्लाह कसम ख़ुद उठा रहा है कि वल फ़ज्र, और फ़ज्र की कसम, वलयालिन अश्र, और 10 रातों की कसम। ये 10 रातों से मुराद जो है वो मुफस्सिरीन कराम ने जो है वो ये 10 ज़िल हज्जा की रातें ली हैं कि इससे मुराद 10 ज़िल हज्जा की रातें हैं। और वश्शफ़इ वल वत्र से मुराद मुफस्सिरीन कराम ने खुसूसन 9 ज़िल हज्जा को जो है वो मुराद लिया है कि इससे मुराद जो है वो यौम अरफ़ा का दिन है, जो है वो यौम अरफ़ा मुराद लिया है। और अरफ़ा का माना होता है पहचान का दिन, और इस दिन में हाजी जो हैं वो अल्लाह के यहाँ पेश होते हैं और अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की जो है वो माफ़ी चाहते हैं, जिसके बारे में हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपने फरमाया कि ये दिन जो है अल्लाह तबारक व तआला इस दिन गुनहगारों की बख्शिश फरमा देता है और कई गुनहगारों को और कई की गर्दनों को जो है वो जहन्नम से आज़ाद फरमा देता है। और इसके रोज़ा जो है वो रखना सुन्नत है, यानी 9 ज़िल हज्जा का रोज़ा रखना सुन्नत मुबारका है। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम सही मुस्लिम में है, जिसके रावी हज़रत अबू क़तादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं। आप फरमाते हैं कि करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला पर गुमान है कि अल्लाह तबारक व ताला वो शख्स जो इस दिन का रोज़ा रखेगा, अल्लाह तबारक व ताला युकफ़िरुस सनतल मादिया वल बाक़िया, अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे के गुज़िश्ता साल जो गुज़र गया माजी का और जो आने वाला साल है, उन 2 सालों के गुनाहों को अल्लाह तबारक व ताला माफ़ फरमा देता है। ये इस माह की अहमियत है। और इस दिन के रोज़ा रखना यानी 9 ज़िल हज्जा का रोज़ा रखना, करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने फरमाया, इस हदीस की राविया हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा तय्यबा ताहिरा अफ़ीफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आप फरमाती हैं कि करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपने इरशाद फरमाया, जो इस दिन का रोज़ा रखेगा अल्लाह तबारक व ताला 1000 रोज़ों के बराबर उसको सवाब अता फरमाएगा। जी सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, अब हम अपने मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जिसका उन्वान है ईद उल अज़हा। ईद उल अज़हा के मुतालिक बहुत सारे कुछ सवालात हमारे पास मौजूद हैं, उनके जवाबात भी लेंगे। और पाकिस्तान न्यूज़ नेटवर्क की तरफ से, क्योंकि ईद उल अज़हा की आमद है, कुछ इस तरह के सवालात हमारे पास मौजूद होते हैं कि बहुत सी कन्फ्यूजन हमारे दिलो दिमाग में मौजूद होती है, और उसको दूर करने के लिए आज इस चैनल के तवस्सुल से हम नाज़रीन की इस्लाह और अपनी इस्लाह करेंगे। और मुफ्ती साहब की खिदमत में सबसे पहला सवाल रखते हैं कि कुर्बानी का जो जानवर है उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? जी, तो उसमें बकरे की जो उम्र है वो 1 साल होनी चाहिए, 1 साल के से कम का जो है वो नहीं होना चाहिए। और गाय जो है उसकी उम्र जो है वो गाय
یا وہ جو بیل ہے اس کی 2 سال ہونی چاہیے، اور اونٹ جو ہے اس کی عمر 5 سال ہونی چاہیے۔ اگر اس سے کم کا ہے تو اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ اور اسی طرح دمبا یا چھترا ہے اس کی بھی 1 سال ہے۔ ہاں اگر دور سے دیکھنے سے وہ اگر تو 6 ماہ کا ہے تو دور سے دیکھنے سے وہ سال کا لگتا ہے، اتنا فربا ہے، موٹا تازہ ہے، تو اس کی بھی قربانی جو ہے وہ جائز ہوگی۔ جی بالکل ناظرین، مفتی صاحب اب ہم اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں، اور اگلا سوال ہمارا یہ ہے کہ قربانی عید الاضحیٰ پہ تو کرتے ہیں لوگ، قربانی کر لی، اور کوشش کئی لوگوں کی کچھ یہی ہوتی ہے کہ جتنا بھی گوشت بنا ہے وہ سائڈ پہ کر لیں، ہم رکھ لیں، خود رکھ لیں۔ ایسا کرنا نہیں چاہیے، لیکن جو اس طرح کرتے ہیں ان کے لیے کیا احکامات ہیں؟ جو شریعت ہمیں حکم دیتی ہے کہ گوشت کے جو ہے وہ 3 حصے کرنے چاہیے، اور سبھی کو جو ہے وہ یکساں یعنی برابر جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ پہلے سب کو ایک جگہ اکٹھا کر لیا اور پھر اس کے 3 حصے کر لیے۔ اس میں آپ یہ نہیں کر سکتے کہ جی عمدہ جو ہے وہ ران جو ہے یا کوئی اچھا ہے وہ آپ اپنے پاس رکھ لیں اور باقی جو ہے وہ آپ غربا میں تقسیم کر دیں۔ 3 حصے، ایک اپنے لیے، ایک جو ہے وہ رشتہ داروں کے لیے، اور تیسرا حصہ جو ہے وہ غربا کے لیے۔ آپ یہ شریعت ہمیں اس کا حکم دیتی ہے۔ اور اگر کچھ لوگ جیسے کہ سارا ہی سائڈ پہ کر لیتے ہیں، کچھ یہ ہوتے ہیں دیتے ہیں لیکن وہ دیتے ہیں جو بچا کچا ہوتا ہے، اس کے بارے میں کیا احکامات ہے؟ کیا گناہ گار ہوتا ہے؟ جی، اس کے لیے یہی حکم ہے کہ جناب جو جانور آپ اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں تو اللہ کی رضا کے لیے تو جانور وہ قبول ہوگا جو اس کے راستے میں دیا جائے اور اللہ کی رضا کے لیے دیا جائے، نہ کہ جی آپ جو بکرا کیا ہے اچھا وہ آپ اپنے لیے رکھ لیں اور باقی جو گائے کہ نہیں جی یہ میں تقسیم کر رہا ہوں۔ جو جانور آپ نے اللہ کی رضا کے لیے قربانی کی ہے، سنت ابراہیمی اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کیا ہے، تو وہ یہی ہے کہ وہ 3 حصے کرنے ہیں، نہ کہ اپنے لیے عمدہ جو ہے وہ رکھ لینا ہے، باقی جو ہے وہ تقسیم کر دینا ہے۔ تو 3 حصے ہی کرنے چاہیے، چاہے وہ بکرا ہے، چھترا ہے، گائے ہے، اونٹ ہے، تو گوشت کے 3 حصے ہی کرنے چاہیے۔ جی بالکل ناظرین، جیسا کہ مفتی صاحب نے یہی کہا کہ غربا کو بچا کچا نہیں دینا چاہیے، جو انسان کو خود پسند ہوتا ہے وہی دوسروں کو دینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہم اپنے اگلے سوال کی طرف آتے ہیں کہ اگر ایک شخص ہے جیسے قربانی وہ کر رہا ہے لیکن اس کے حق حلال کے پیسے نہیں تھے، چوری کے پیسے ہیں، ایسے ہی کسی بھی ذرائع کے پیسے تھے، کیا اس کی قربانی قبول ہوگی وہ اگر قربانی کرتا ہے؟ جی اس کی قربانی جو ہے وہ قبول نہیں ہوگی، کیونکہ وہ حرام کمائی سے ہے، تو اللہ جو ہے وہ حرام کمائی کو جو ہے وہ حرام پیسے کو اللہ جو بھی صدقہ اور خیرات کیے جائے اس کو قبول نہیں فرماتا۔ جی اچھا مفتی صاحب، کیا مسافر قربانی کر سکتا ہے؟ جی مسافر پر قربانی واجب نہیں ہے، مسافر قربانی نہیں کر سکتا۔ اچھا، ہم آج کے اپنے آخری سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ قربانی کا جو جانور ہے اگر وہ قربانی سے پہلے زخمی ہو جاتا ہے، اسے کوئی نہ کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، کیا اس کی قربانی ہو جائے گی؟ اور اگر وہ اتنا زخمی ہو جاتا ہے کیا اسے دوبارہ اور قربانی کرنی پڑے گی؟ اگر تو اس کو چوٹ لگی ہے ٹانگ وغیرہ پر، تو اگر تو وہ چل کر قربان گاہ تک جا سکتا ہے تو اس کی قربانی جائز ہوگی۔ اگر تو وہ چل کر نہیں جا سکتا، لنگڑا پن یا کانا پن یا بہنگا پن اس کا جو ہے وہ ظاہر ہوتا ہے، تو ایسے جانور کی جو ہے وہ قربانی نہیں ہوگی، اور جس نے اپنے اوپر خود واجب کر لی ہے اس کے لیے وہ دوسرا جانور لانا ضروری ہوگا۔ جی ناظرین، جیسا کہ آج ہم نے مفتی صاحب سے عید الاضحیٰ کے متعلق کچھ بہت ہی اہمیت کے حامل سوالات کے جوابات لیے، اور اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے جو کچھ سنایا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور غریبوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام، اور نیکسٹ پروگرام تک کے لیے مجھے میری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔